अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग लाहौर। आप सब देखने वालों को सुहा अफजल का सलाम। एक नया दिन, नई सोच और नई सुबह के साथ मैं हूं आपकी मेजबान सुहा अफजल। आज प्रोग्राम का आगाज मैं बहुत एक्साइटमेंट और पॉजिटिविटी के साथ कर रही हूं बिकॉज कल फर्स्ट वर्किंग डे था यानी मंडे, और मंडे को हम बहुत ज्यादा खुश और शेष इसलिए भी थे क्योंकि हम फाइनली कोविड-19 से निकल आए हैं। लेकिन अभी पेशेंट्स मौजूद हैं, हमें ग्रेजुअली स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ना है, लेकिन बहुत एहतियात के साथ। लेकिन अगर लोगों की बात की जाए तो बेसब्री से कल के दिन का इंतजार किया जा रहा था, एंड फाइनली डे इज ऑल हियर। तो अब हम निकल आए हैं लॉकडाउन से, कोविड-19 से। लेकिन ख्याल रखें अपना भी और अपने इर्द गिर्द लोगों का भी। बचपन से मैं एक चीज सुनती आ रही हूँ जो कि आप लोगों ने भी बहुत ज्यादा सुनी होगी, बहुत ज्यादा, इट्स अ मैन डोमिनेटिंग सोसाइटी। हमने बहुत ज़्यादा सुना भी है, हमें इंडल्ज भी की जाती है हमारी फैमिलीज की तरफ से जहाँ पर हम काम करते हैं। 12 दफ़ा हमें इस चीज़ का एहसास दिलाया जाता है। लेकिन मैं आपको आज एक बात बताती हूँ, लेट मी टेल यू समथिंग। Being a woman, I feel so much powerful all around. We are living in 21st century. मैं ये चीज़ महसूस कर सकती हूँ बाकायदा कि जहाँ मैं काम कर रही हूँ, जहाँ मैं जा रही हूँ, वो इस सीट की वजह से, मेरे आर्ट की वजह से, मेरे स्किल की वजह से मुझे हर जगह इज्जत दी जाती है, हर जगह मेरा एहतराम किया जाता है। एक तो मैं औरत हूँ इस्लामी मुआशरे की, इसलिए भी, और दूसरा कि मैं काम कर रही हूँ। अगर मेरी सीट की बात की जाए या किसी भी डिपार्टमेंट की बात की जाए तो आजकल हम ये देख रहे हैं कि खवातीन बड़ी तादाद में हर फील्ड में, हर जगह बढ़ चढ़ कर काम कर रही हैं। और अगर हम ये कहें कि मर्दों के शाना बशाना काम कर रही हैं तो मैं इस चीज़ को थोड़ा सा डिनाई भी करूँगी, बिकॉज मुझे ऐसा लगता है कि हम कहते हैं कि मैन डोमिनेटिंग सोसाइटी तो है, हम इस चीज़ को मानते हैं। लेकिन जिन खवातीन को जहाँ जहाँ आप काम करता देख रहे हैं, यकीन करें वो सिर्फ मर्द हज़रात की वजह से ही है। उनके घर के वो मर्द जो उनको इजाज़त देते हैं, घर के वो मर्द जो उन्हें सपोर्ट करते हैं। सो एट द सेम प्लेस हम थोड़े लोगों की वजह से नहीं कह सकते कि खवातीन को वो मकाम हमारे माशरे में नहीं दिया जाता। अब वो चीज़ें चेंज हो गई हैं। मकाम औरत का हमारे माशरे में अब कंपैरेटिवली बाकी माशरों से ज़्यादा अच्छा होता जा रहा है। लेकिन आज बात करेंगे प्रोग्राम में उन खवातीन की जो बाहर निकल कर काम करना चाहती हैं, लेकिन बहुत सारे मसाइल और परेशानियां जो हैं उनके इर्द गिर्द और सामने एग्जिस्ट करती हैं। आज का प्रोग्राम चूँकि कोविड-19 में हमने देखा कि हमारा पैरामेडिकल स्टाफ, नर्सिस, एलीट फोर्स, पुलिस फ्रंट लाइन पर रहे हैं, तो आज के प्रोग्राम के आगाज़ में मैं सलाम पेश करती हूँ तमाम लोगों को जो कि फ्रंट लाइन पर रहकर कोविड-19 से लड़ते रहे हैं। आज का पैनल बहुत इंटरेस्टिंग है, आपका तारुफ कराती हूँ। ज़्यादा मैं हमेशा ही बोलती हूँ इंट्रोडक्शन में, लेकिन आज वक्त थोड़ा सा कम लेते हुए मैं अपने जो गेस्ट हैं उनका तारुफ आपसे कराऊंगी। मेरे साथ मौजूद है नौरीन रमज़ान, इन्हें कहते हैं, और ये DSP ऑपरेशन है। इनको आज के मॉर्निंग शो में खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम नौरीन। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? जी फाइन, थैंक यू। वेरी गुड मॉर्निंग टू यू। और आपको बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने कीमती वक्त निकाला, आप हमारे शो पे आई। और प्रोग्राम के आगाज़ में एक छोटी सी इंटरेस्टिंग सी चीज़ हुई है, वो मैं शेयर करूँगी, लेकिन मिड ऑफ द प्रोग्राम शेयर करूँगी। उनके बिल्कुल साथ तशरीफ रखते हैं मिस्टर अशफाक रशीद, इन्हें कहते हैं, और ये एसोसिएट प्रोफेसर है। इसके अलावा वेल नोन राइटर हैं। आर्ट इन पाकिस्तान के नाम से इन्होंने बुक लिखी है। इसके अलावा वर्ल्ड ऑफ उर्दू लिटरेचर के नाम से भी, जो कि हम सहाफ़ियों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट भी है, बहुत प्रोडक्टिव भी है। इनसे भी बात करेंगे आज के मॉर्निंग शो में। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम सर, थैंक यू सो मच फॉर बीइंग हियर, और इंशाल्लाह आपसे गुफ्तगू करेंगे। उनके बिल्कुल साथ तशरीफ रखते हैं हमारे जो बहुत ही नॉन और बहुत ही एक्टिव पार्टिसिपेटेड अली मिर्ज़ा हमारे साथ मौजूद है। हमेशा जब भी आप इन्हें देखते हैं हमेशा भागते दौड़ते रहते हैं, और इस तरह के एक्टिव लोग जो हैं उन्हें इस चैनल की जरूरत भी होती है जो भाग भाग के हर काम में पार्टिसिपेट करें। थैंक यू सो मच अली फॉर कमिंग। थैंक यू सो मच। कैसे हैं आप? प्लेजर, अल्लाह का शुक्र। सुबह सुबह उठना आज मतलब डाइजेस्ट हो गया था, कोई मसला तो नहीं हुआ? अल्हम्दुलिल्लाह। वैसे सुबह जल्दी उठ गया था अच्छा। क्योंकि पता था कि इधर आना है, तो उसकी वजह से पहले से ही तैयारियां थी। नॉर्मली मॉर्निंग ड्यूटी होती है तो उसमें जस्ट आधा घंटा पहले उठ के तो दौड़, जिस तरह आपने बताया, तो वो दौड़ ही लगानी होती है। देखिए दौड़ लगाते हैं, वो एक्सेप्ट कर रही है इस चीज़ को कि मैं दौड़ लगाता हूँ, लेकिन दौड़े तो सबकी लगी हैं बहुत ज़्यादा। लेकिन हमें ये देखना पड़ेगा कि अपने इर्द गिर्द की चीज़ों को हम किस तरह से मैनेज करते हैं। फाइनली प्रोग्राम के आगाज़ में, और नरीन से भी यही पूछूंगी, नरीन, हमने जो वक्त गुजारा, हमने गुजारा कोविड-19 का वक्त, और वो वक्त जिस तरह से आपने गुजारा हम उसको इमेजिन भी नहीं कर सकते। आगाज़ में इसे कैसे कंक्लूड करेंगी कि जो वक्त हमने 5 महीनों का गुजारा है, आपका टैकल करना घर को भी, बाहर भी, इन चीज़ों को, ये कैसा एक्सपीरियंस था? बहुत मुख्तलिफ। बिल्कुल, इसमें ये कहा जाएगा कि ये बहुत ही मुख्तलिफ था, क्योंकि इससे पहले ये इस तरह का कोई हमें फेस नहीं करना पड़ा है। लेकिन ये कि वैसे तो डिफरेंट सिनेरियोज़ होते हैं जिसको हम फेस करते हैं, लेकिन ये क्योंकि चीज़ ही एक डिफरेंट थी जो कि वर्ल्ड लेवल पर थी, सिर्फ हमारी कंट्री में नहीं है, हर जगह पर थी। तो उसमें ये कि ज़ाहिर एक ड्यूटी की नेचर और एक साथ थोड़ा सा स्टार्टिंग पे खौफ भी था जिस तरह से इसको बयान किया जाता था। लेकिन क्यों बीइंग ए पुलिस ऑफिसर हम लोगों को इस चीज़ की आदत होती है नई नई चीज़ों को फेस करने की। कोई भी ऐसी चीज़ आ जाती है जिसको हमें पता है कि
पहले से हम उसके लिए जहनी तौर पे तैयार नहीं होते Challenging चीज़ों के हैं, लिए। चैलेंजिंग बिल्कुल, Yes. तो वो हमें फिर एक्सेप्ट भी करना पड़ता है, उससे फेस भी करना पड़ता है। तो इसी तरह से इसको हमने फेस भी किया और साथ साथ हमारे तमाम जो लोग फील्ड में थे और हम लोग खुद भी साथ मुसलसल चलते रहे हैं। और ये नहीं है, क्योंकि हमें पता है कि अगर हम अंदर बैठ जाएंगे तो बाहर पब्लिक के लिए कैसे आसानी होगी। अच्छा, तो हमें ये चीज़ें बताएं कि पहले मैं आपको नौरीन कहूँ या डीएसपी कहूँ, ये कंफ्यूजन तो मेरी दूर करें जरा, क्योंकि मुझे बहुत एडमायर करती है चीज़ें। आपके ये यूनिफॉर्म मुझे बहुत एडमायर करता है, ये बैजेस मुझे बहुत एडमायर करते हैं, और मुझे नहीं, मेरे ख्याल से तमाम खवातीन को एडमायर करते हैं। आपको जो इजी लगता है, आप डीएसपी भी कह सकती हैं नौरीन, लेकिन नौरीन कहें तो ज्यादा इजी हो जाएगा आपके लिए। समथिंग लाइक वेरी गुड, साउंड्स गुड ना, ये अच्छा लगता है। अच्छा, आप मुझे बताइए कि चले, मुझे तो अच्छा लगता है आपको डीएसपी कहना, आपको ये सुनना कैसा लगता है? यू फील गुड या बाज़ का चैलेंजेस में आके आपको लगता है यार ये मैं क्या कर रही हूँ, मैं ये जॉब क्या है? नहीं ऐसा नहीं है, क्योंकि अब हम लोग जॉब करते करते इन चीज़ों को वही, जैसे आपने स्टार्टिंग में अपने व्यूज़ में भी यही बात की है कि अब चेंज हो गया है बहुत ज़्यादा, 21 सेंचुरी है, उसके रेफरेंस से अगर हम देखें तो इस चीज़ को बड़ा आइडलाइज किया जाता है, अच्छा फील किया जाता है। पहले सोसाइटी में ये चीज़ें नहीं थी, लेकिन अब लोग इस चीज़ को बड़ा लाइक करते हैं, और स्पेशली जब कभी मैं फीमेल से मिलती हूँ, बड़ी खुश होती हैं और उनका बहुत दिल करता है, समटाइम कहती हैं हमें भी बताइए हम कैसे जॉब में आ सकते हैं। तो ये सब चीज़ें जो हैं अब वो अच्छा लगता है, फिर फीलिंग्स जब मिलते हैं ना लोगों के साथ, और समटाइम प्राउड, दे फील प्राउड। अगर आप फैमिली की बात करें, आप अपने हस्बैंड की बात करें, अपने फैमिली सपोर्ट सिस्टम की बात करें, तो ये लोग आजकल मैंने देखा है कि बहुत बूस्ट अप किया जाता है। इफ आई एम टॉकिंग अबाउट माई सेल्फ, तो मेरी फैमिली की तरफ से, मेरे इदारे की तरफ से, मेरे इर्द गिर्द जितने भी लोग हैं वो हमेशा मुझे इनकरेज ही करते हैं। तो आगे बढ़ते हैं हम। सर आपसे मैं आगाज़ करूँगी, आर्ट ऑफ पाकिस्तान के नाम से आपने बुक लिखी है। यू नो, हमें इस चीज़ की अच्छा ज़रूरत भी है आजकल कि हम पाकिस्तान के कल्चर को प्रमोट करें, और ना भी प्रमोट करें तो कम से कम अपने बच्चों में उसको इंडल्ज कर सकें। तो इस बुक को लिखने का मकसद आप क्या रहा? एक्चुअली ये एक प्रोजेक्ट की शक्ल में मैंने स्टार्ट किया था, परहैप्स अर्ली 90s में, और इसको कंप्लीट किया था मैंने 2001-2 में कहीं पे, और देयर आर ओनली 12 इंटरव्यूज इंक्लूडेड इन दिस बुक जो है ना, और ये सारे के सारे मास्टर्स हैं ठीक, हमारे पाकिस्तानी आर्ट के, जो है इनमें से एक तो मास्टर्स हैं, और दूसरे वो ये है कि सारे इंडिविजुअल हैं। कोई एक मसला एक लैंडस्केप पेंटर है, खालिद इकबाल साहब हैं अगर लैंडस्केप पेंटर हैं, इसी तरीके से सलीमा हाशमी है, ज़ुहूरुल इखलाक हैं, सईद अख्तर पोर्ट्रेट जो है मेकर के हवाले से नॉन है, मोहम्मद आसिफ हैं। इस तरह से ये सारा है मसला। इसी तरीके से एक इसमें वो अमेरिकन है, मार्सला सरहंदी, वो हमारे एक पाकिस्तानी दोस्त हैं, उनके साथ उनकी शादी भी हुई है, तो उन्होंने वो कहा जाता है कि वो फर्स्ट वुमेन थी जिन्होंने क्या कहते हैं अनबाइस्ड एक हिस्ट्री लिखी पाकिस्तानी आर्ट के हवाले से, वो भी आर्ट इन पाकिस्तान के हवाले से ही वो छपी। उन्होंने बल्कि उस पर अब्दुर्रहमान चुगताई पे वो भी किया हुआ है PhD जो है, डॉक्टर मार्सला सरहंदी। तो ये एक इसमें हिस्टोरियन है या क्रिटिक कह रहे हैं उसे, और 11 वो लोग हैं जो यानी वो लोग हैं जिनके बच्चे अब आगे सारे आर्टिस्ट हैं। यस। और ये वो मैं कभी कभी सोचता हूँ कि ये जो एक मैंने वो शुरू किया किसी भी मोहब्बत में, किसी भी ख्याल से, या यूं कह लें कि कभी ख्याल था कि मैं भी आर्टिस्ट बनूंगा, तो वो आर्टिस्ट तो ना बना, मैं उन्होंने मुझे राइटर बना दिया। और फिर फैमिली मैगजीन जो है उसमें गालबन महन 91-2-3 से लेके कई साल तक 12-13 साल तक वो जो है आर्ट गैलरी के नाम से पूरे पाकिस्तान में वो यही होता था। उर्दू में सिर्फ एक ही कॉलम होता था और वो होता था आर्ट इन पाकिस्तान, ये आर्ट गैलरी। अली साहब आपको शायद याद हो, तो वो जो है वो उसका ये होता था कि वो अगर मैं लाहौर में हूँ ना, तो वो कोई कराची से आया तो वो कहता था कि जी हम वो पढ़ते हैं। मैं वही अभी जो स्टार्ट में सोहा आपने कहा ना, अब आपका पीरियड है। हमारा पीरियड जो है ना, हमारा पीरियड था मैनुअल जी, ठीक है, आप हैं इलेक्ट्रॉनिक वर्ल्ड की दुनिया है, और इसमें पहले प्रिंटेड चीज को वो वैल्यूएबल थी। अभी हम बोलेंगे बहुत कुछ कहेंगे सारा,
یہ ایک ریکارڈ ہو جائے گا, اس کے ریکارڈ ہو بعد جائے ایسا ریکارڈ موجود رہے گا, ریکارڈ تو موجود رہے گا, لیکن وہ جو ہے نا کہ کہیں پہ بیٹھ کے سکون کے ساتھ بیٹھ کے پڑھنے کی بات وہ نہیں ہوگی, دیکھنے کی چیز ہے یہ. اشفاق صاحب دیکھیں, آغاز میں میں نے یہ بھی کہا اور مجھے یہ فیکٹ شیئر بھی کرنا چاہیے. ایکچولی ہمارے پاس آج گیسٹ تو موجود ہے لیکن فیملی بھی موجود ہے. اشفاق صاحب جو ہے وہ ہسبینڈ ہیں مس نورین کے, اور یہ بات آغاز میں جب میں نے سنی تو میں نے آغاز میں اس چیز کو ایمفسائز انٹروڈکشن میں اسی لیے کیا کہ اگر خواتین باہر نکلتی ہیں تو یقین کریں مردوں کی ڈر سے اگر بہت ساری پریشانیاں ان کو معاشرے میں اور فیلڈ میں ہوتی ہیں تو وہ مردوں کی وجہ سے ہی باہر ہوتی ہیں, ان مردوں کی وجہ سے جو ان کے گھر میں موجود ہوتے ہیں, ان کے سپورٹ سسٹم کے طور پر, ان کے ہسبینڈ کے طور پر, ان کے والد کے طور پر. تو آپ بتائیں کہ ان کے لیے تو چلے چیلنجز تھا کہ آپ نے جانا ہے فیلڈ میں اور کام کرنا ہے, آپ کے لیے کتنا چیلنجنگ تھا ان کو روزانہ باہر بھیجنا؟ یہ ابھی بھی ایک چیلنجنگ ہے, ابھی بھی چیلنج ہے. تو وہ یہ ہے کہ سم ٹائم جو ہے وہ میں کہتا ہوتا ہوں, اور وہ کہیں پہ میں نے پڑھا بھی تھا, ایک ہوتی ہے ہاؤس وائف, ایک ہوتا ہے ہاؤس ہسبینڈ, ٹھیک ہے. تو یعنی اسرار صاحب سوری فار دا انٹرپشن, آپ کا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ نورین جو ہماری بہن بیٹھی ہوئی ہیں ادھر, وہ پنجاب پولیس کی بھی ڈی ایس پی ہیں اور ماشاءاللہ سے گھر کی بھی ڈی ایس پی ہیں. بالکل بالکل, گھر کی تو ہوم منسٹر ہے, وہ گھر کی تو ہوم منسٹر ہے. آپ دیکھیں, اچھا لیکن دیکھیں عام لوگ تو کام کرنے کے لیے باہر جاتے ہیں. دیکھیں ورکنگ وومن اگر گھر میں گھر بسا رہی ہیں, شادی کر رہی ہیں, تو ہمارے اوپر رسپانسبلٹی کمپیریٹیولی ڈبل ہو جاتی ہے, بلکہ ٹرپل ہو جاتی ہے. بالکل ہو جاتی ہے. لیکن آپ کے سپورٹ سسٹم کے بغیر یا گھر میں موجود لوگوں کے سپورٹ سسٹم کے بغیر اٹ از ناٹ پاسبل ایٹ آل کہ ہم باہر جا کے کام کریں. تو بعض اوقات آپ سک آف نہیں ہو جاتا اس چیزیں کہ اب باہر جا رہے ہیں, کام کر رہے ہیں, گھر کو کون دیکھا, بچوں کو کون دیکھے گا, مسئلہ نہیں ہوتا اس چیز؟ اچھا یہ دونوں طرف ہوتا ہے. جو گھر والی ہوتی ہے وہ چاہتی ہے کہ یہ گھر کے کام ہوں, لیکن کیا ہے کہ پیچھے ڈیوٹی ہے, ڈیوٹی بھی ہوتی ٹھیک ہے. جو گھر میں بندہ ہے اس نے بھی کسی کام پہ جانا ہے, یس, ٹھیک ہے, اس نے بھی اپنی ڈیوٹی کر کے گھر آنا ہے. پھر کیا ہے کہ وہ بچے ہیں اللہ نے اگر دیے ہوئے ہیں تو ان کو بچوں کی لک آفٹر جو ہے وہ بھی کرنی ہوتی. اور میں سمجھتا ہوں کہ اچھا یہاں پہ یہ ہو جاتا ہے بعض کا بچے تھوڑے سے ڈسٹرب ہو جاتے ہیں. میاں بیوی تو اپنی جگہ ہے لیکن بچے تھوڑے سے ڈسٹرب ہوتے ہیں اور بعض کا لاس بھی ہوتا ہے. اشفاق صاحب یہ دیکھنے میں جتنا چارمنگ لگتا ہے نا, اٹس ناٹ ایز ایزی ایز آئی ایم ٹیلنگ یو. یہ اتنا آسان نہیں ہے کہ آپ ایز اے ڈی ایس پی کام بھی کر رہے ہیں فیلڈ میں اور پھر گھر میں بھی آپ ہوم منسٹر بھی ہیں, بچے بھی ہیں, فیملی بھی ہے. علی آپ مجھے بتائیں کہ آپ فیلڈ میں جاتے ہیں, کتنا آپ کو چیلنجنگ لگتا ہے کہ آپ بڑے بڑے لوگوں کو رپورٹ کرنا ہوتا ہے, سم ٹائم اچھی اور بڑی ڈیزگنیشن میں آپ کو خواتین نظر آتی ہیں, ہاؤ یو فیل لائک؟ ویل سوا جس طرح آپ نے بتایا کہ فیلڈ میں ہمیں جانا پڑتا ہے, ہماری ملاقات پولیس آفیسر سے خاص طور پر زیادہ ہوتی ہے کیونکہ کرائم میری بیٹ ہے, تو اس سے ریلیٹڈ ہی مجھے پولیس آفیسر سے ملنا ہوتا ہے. خواتین سے جب میری ملاقات ہوتی ہے اور ایز اس طرح کے ڈیزگنیشن سے, تو میں یعنی آئی ایم فیلنگ پراؤڈ ٹو بی سے دیٹ آئی ایم سیٹنگ اپوزٹ دیٹ ٹائپ آف پرسنالٹی, اور بٹ شیور کہ یہ لیٹ سپوز اب میں اگر ان کی بات کروں, یا حال ہی میں ایس پی ڈالفن تھیں عائشہ بٹ, جن کو اب ایک سینٹر میں بھیجا گیا ہے, وہاں بطور ایز اے ایس پی وہ اپنی ڈیوٹی کے فرائض سر انجام دے رہی ہیں. تو بڑا بہترین لگتا ہے کہ اگر خواتین کام کر رہی ہیں اور فیلنگ ویری پراؤڈ کہ اس طرح ایک خواتین ایک ڈویژن لیول کے اوپر جو ہے وہ ان کے انڈر اتنی فورس ہے اور کام کر رہی ہیں بڑا بہترین طریقے سے. ٹھیک ٹھاک. یہ اب جس طرح یہ نورین بیٹی ہیں نا, جس طرح آپ لگ رہے ہیں نا کہ خواتین ہیں, پولیس آفیسر ہیں, یہ اگر آپ ان کو آفس دیکھیں گے نا, وہ میں نے دیکھا ہوا ہے, وہ جس طرح پولیس ان کے انڈر جو لوگ ہیں وہ آتے ہیں اور غلط کام کرتے ہیں, تو وہ ان کا وے آف ٹاک, ان کا لہجہ وہ بالکل اس طرح ہوتا ہے جس طرح وہ پنجاب پولیس کے فرزند کا ہوتا ہے یا ان کی بیٹی کا ہوتا ہے. تو وہ بڑا مزے کا لگتا ہے فیل. یعنی آئی ایم فیلنگ ویری پراؤڈ. میری کچھ اور وابستگی ہے میری بہنوں کی طرح ہے, باقی فیلڈ میں بھی دوسری خواتین جو ہیں جو پولیس آفیسر ہیں ان سے میرا تعلق ہے, تو مجھے بڑا مزہ آتا ہے, اچھا لگتا ہے, فیل ہوتا ہے کہ یار اس طرح ہونا چاہیے. یعنی یہ میرے لیے تو ایک بڑی اچھی چیز ہے فیلڈ میں, میں تو یعنی اس کو بڑا اچھا اور علی دیکھیں آپ تو اس کو رپورٹ کرتے ہیں تو اچھا سمجھتے ہیں, یقین کریں, آپ یقین کر لیں اس بات کا کہ اسکرین پر جب بھی ہم کبھی اس طرح کی پرسنالٹیز کو دیکھتے ہیں ہم بہت ایڈمائر کرتے ہیں. حالانکہ میں سمجھتی ہوں کہ بچپن سے ہمیں کہا جاتا ہے کہ یہ مین ڈومینیٹنگ سوسائٹی ہے, لیکن میں نے ہمیشہ مردوں کو بھی ایڈمائر کرتے ہوئے دیکھا. دیکھیں آپ ایڈمائر کر رہے ہیں, ان کے ہسبینڈ باقاعدہ ایڈمائر کر رہے ہیں. اور یہ فرینکلی سوا یہ نہیں کہ میں آن ایئر بیٹھا ہوں, ٹو بی ویری فرینک, دس از وائس آف مائی ہارٹ, یہ اس طرح ہے, کرنا چاہیے. I feel so much powerful. اگر معاشرے میں آپ کو بہتری لانی ہے تو آپ کو یہ کرنا پڑے گا. Yes. آپ کو اگر اپنی سیلف ریسپیکٹ کروانی ہے خواتین سے بھی, ٹو بی ویری فرینک, آپ کو یہ کرنا پڑے گا. ادروائز معاشرے میں جس طرح میں آپ نے میری کرائم کی بیٹ ہے, روز ڈیلی خدا نخواستہ لاہور جیسے شہر میں کوئی نہ کوئی ایسا افسوسناک واقعے ہوتے ہیں
غیرت کے نام پہ مرڈر کر دیتے ہیں. لیکن وہ وجہ کیا ہے اس میں؟ اگر آپ کیسز دیکھ لیں, کیسز نکال لیں, تو وہ مڈل میٹالٹی نہیں, لوور میٹالٹی ہوتی ہے, لیک آف نالج ہوتا ہے. ان لوگوں کو پتہ نہیں ہوتا, بس وہ ایک سوچ ہوتی ہے کہ پیسہ کدھر سے آنا ہے. اگر پیسہ نہیں ہے تو یار اس نے وہ کر دیا اور اس نے وہ کر دیا, اس کے اوپر جو ہے نا وہ اس طرح کے افسوسناک واقعے ہوتے ہیں. اکثر جس طرح آپ نے بتایا, اکثر پولیس آفیسرز کے ساتھ بیٹھے ہوئے ڈسکشن ہوتی ہے اور یہی چیز نکلتی ہے, لیک آف نالج. نتھنگ ایز اور. لیکن علی آپ کو پتہ ہے آپ تو کرائم کی بیٹ کرتے ہیں, لیکن آغاز میں نے انٹروڈکشن میں یہ نہیں کہا کہ آپ کرائم کی بیٹ کرتے ہیں, بیکاز مارننگ شو تھا, میں نے کہا اس کو لائٹر رکھتے ہیں. لیکن یہ بہت ہی افسوس والی بات ہے کہ جب ہم اس طرح کے کیسز دیکھتے ہیں اور اس نوعیت کے دیکھتے ہیں کہ ہم اس کو امیجن بھی نہیں کر سکتے کہ ارد گرد اس طرح کے لوگ اس طرح کی حرکات کرتے ہیں اپنی بیٹیوں کے ساتھ, اپنی بہنوں کے ساتھ, اپنی بیویوں کے ساتھ. یہ تو چلے ایک طرف, لیکن وہ خواتین جو اپنے لیے خود کچھ کرنا چاہتی ہیں کہ اور اٹس آل اباؤٹ یور کوگنیٹو پروسیس کہ آپ کیا سوچتے ہو. تو یہ ایک ٹپیکل سوال ہے نورین, لیکن سب لوگ سب سے یہ سوال کرتے ہیں کیا سوچ تھی آپ کی اس کے پیچھے, کیا آپ یہی بننا چاہتی تھی جو آج ہیں, یا کوئی اور سوچ تھی اور یہ ایکسیڈنٹل ہو گیا؟ نہیں, ٹو بی ویری فرینک, اسٹارٹنگ میں تو ایسی سوچ نہیں تھی. اچھا. لیکن جب آئی تھنک جب میں نے سوچا اور جب سمجھ لیں کہ ایکسیڈنٹلی جابس آئیں تو بڑا اچھا لگا, تو اس میں نے یعنی پورے پیشن کے ساتھ اس میں اپلائی کیا, تو میں نے اور یہ تھنک کیا. لیکن کچھ ایسا تھا کہ مائنڈ میں ایک آرمی کا تھا پہلے, یعنی کہ ٹروپس جو ہماری ہیں یا ہماری جو فورسز ہیں اس ریفرنس سے وہ لائک کرتی تھی. تو پھر جب پولیس کی جابس کے بارے میں پتہ چلا کہ تو پھر فوری بڑی خوشی کے ساتھ اس کو اپلائی کیا, اور پھر اس کے بعد تھینکس گاڈ کہ اس میں آ گئے, اور پھر اس کو بڑا تھوڑی سی انٹرپشن ہے, ایک امیجیٹ بریک لینی, واپس آتے ہیں. کیپ واچنگ گڈ مارننگ لاہور. ویلکم بیک ناظرین, ایک بار پھر سے آپ سب دیکھنے والوں کو صبح بخیر. امیجیٹ بریک ہمیں لینی پڑی اور پروگرام میں آگے بڑھتے ہیں. اپنے اسپانسرز کا ذکر کر لیتے ہیں. کینن پرائمیکس فوم اسپیسیفکلی ہمیں اس پروگرام کے لیے اسپانسر کرے, تھینک یو سو مچ. اگر اس خوبصورت سے وارڈروب کی بات کی جائے تو رفت طاہرہ کا وارڈروب ہے, آپ کو اویلیبل ہوگا دی موڈ پہ, وائی بلاک میں آپ کو وزٹ کرنا پڑے گا. اس کے علاوہ آپ ان کو انسٹاگرام پہ بھی وزٹ کر سکتے ہیں. پروگرام میں آگے بڑھتے ہیں. نرین آپ کو میں نے انٹرپٹ کیا تھا, وہیں سے کنٹینیو کرتے ہیں کہ سوچ کیا تھی اس مقام جس مقام پر آ جاتے ہیں. تو اس میں ایک پیشن تھا, جاب میں آ گئے, پھر اس کے بعد جاب کو جب کنٹینیو کیا تو اس میں بڑا انجوائے کیا جاب کو. سٹارٹنگ پہ تو آج سے کوئی 16-17 سال پہلے تو یعنی کہ یہ اتنا نہیں تھا جو آج ہے نا, وہ سینیریو نہیں تھا. وہ پھر لوگ پہلے تو تھوڑا سا میرا مطلب مخالفت بھی ہوتی تھی. ایون میری فیملی کی طرف سے جب میں جاب میں آئی تو سخت مخالفت ہوئی, میرے ماموں ناراض ہوئے, ایون میری مدر لیکن میرے فادر جو تھے وہ براڈ بینڈڈ تھے, وہ اس طرح سے نہیں تھنک کرتے تھے. وہ پولیس ڈپارٹمنٹ کا ایک تھوڑا سا چینج ہوتا ہے نا کہ وہ جاب کس قسم کی ہے, باہر جانا پڑے گا, لوگوں میں جانا پڑے گا, تو وہ اس وجہ سے. تو پھر میرے فادر یہ کہا کرتے تھے ڈپارٹمنٹ سب اچھے ہوتے ہیں, ان کو لوگ مل کے بناتے ہیں, انسان مل کے بناتے ہیں. اگر آپ اچھے ہو تو آپ کو کسی ڈپارٹمنٹ سے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے. اور میں نے یہ فیل کیا, اس میں کوئی شک نہیں, میں نے اپنے کنٹینیو جاب میں یہ سارا فیل کیا ہے کہ بہت اچھا رہا ہے. اور سب سے بڑی بات ہے کہ سیکیورٹی بہت زیادہ ہے, کہ میں سمجھتی ہوں پولیس کی جاب میں باقی جو ڈپارٹمنٹس ہیں اس سے زیادہ شاید میں فیل کرتی ہوں کہ سیکیورٹی فیل کرتی ہوں. آپ کو خوف نہیں ہوتا ہے, آپ باہر نکلتے ہو ایزیلی, آپ کو ایک انر جو ہے نا آپ کو یوں فیل ہوتا ہے کہ جب سے آپ سیکیور ہو. ویسے تو ظاہر ہے ہم بھی جسٹ لائک فیمیلز جیسے اب سیریز میں باہر جاتے ہیں, لیکن اندر ہمیں پتا ہوتا ہے کہ ہم پولیس میں ہیں تو ہمیں سیکیورٹی فیل ہوتی ہے. دیکھیں آپ اس معاملے میں بلیسڈ ہیں کہ شروع میں والد صاحب پاپا نے آپ کو بہت سپورٹ کیا, ایون دو کہ ماما لوگ جو ہوتی ہیں وہ ہمیشہ اس چیز کی مخالفت اس لیے بھی کرتی ہیں بیکاز آپ بیٹی ہیں, تو پولیس کو ایفیلیٹ کیا جاتا ہے مردوں سے نارملی, تو وہ چیلنجنگ رہا. اور اکثر شادی کے بارے جو مدر سوچتی ہیں پولیس بھی ہوں گی تو شادی ہونا, یہ سب سے بڑا سوال یہ نشان تو یہ ہوتا ہے. اگر نہیں ایسے یہ نہیں ہے, اب آپ میڈیا میں بھی تو اماں کہتی ہیں میڈیا میں ہے تو جاب ہے کرتی ہے, میڈیا میں تو شادی کیسے ہوگی, یہ اب سوالات پیدا ہوتے ہیں. لیکن سپورٹ سسٹم ہونا بہت ضروری ہے. لیکن وہی بات ہے, کامن سوچ ہوتی ہے نا جو لوگوں کی, وہ جو میرا مطلب سوچ جن کی ہے تھوڑی اپ ہے, وہ نہیں, جیسے انہوں نے کرائم کی بھی بات کی نا, وہی بات ہے کہ وہ نہیں ان چیزوں کو فیل کرتے ہیں. تو جیسے اگر ان کی بھی بات کی جائے تو انہوں نے اس ٹائپ کا نہیں کہ پولیس میں شادی کرتے ہوئے, ارینج میرج تھی ٹوٹلی ہماری, بالکل. لیکن یہ ہے کہ اس چیز کو اعتراض نہیں تھا ان کو, لیکن شادی کے بعد ضرور تھوڑا اعتراض. دیکھیں گلا آ گیا, ہم اس گلے کو کیسے کیٹر کریں گے. نہیں میں یہ تھوڑی سی بات ایڈ کروں گی کہ ابھی بات ہو رہی تھی کہ گھر میں یہ بالکل بھی ڈی ایس پی نہیں ہوں, گھر میں ان کو کہتی ہوں کہ آپ نہیں, یہ تو آپ آن ایئر کہہ رہی ہیں, یہی میں پوچھنے لگا تھا, یہی آپ آن ایئر کہہ رہی ہیں. جی بالکل یہی ہے ہماری کوئی نہیں صاحب کہ کبھی اس طرح فیل ہوتا ہے کہ بہن ہماری جو ہے وہ لیٹ ہو گئی ہوں, کوئی اسائنمنٹ ہو, آئی جی آفس میں کوئی ڈیوٹی لگ گئی ہو,
तो लेट हो गई और सोच रहे हो आप फोन पकड़ के ऐसे कि यार मैं फोन करा या ना करा यार ओदा ते ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਡੀਐਸਪੀ कितना अगर अगो interesting जो बोलता सवाल है फिर की करांगे इस तरह सच्ची बताना है ईमानदारी से अपने आप को ना अल्लाह अपनी को हाजिर सिचुएशन में नाज़िर डाल जान के के बताना ना है आपने अपने ये। आप को इस सिचुएशन में डाल के आपने इस चीज का जवाब देना बड़ा अच्छा मैं भी सवाल इसका किया है, जवाब लेकिन दूंगी, आपसे- पहले ये दे दे। नहीं इनफैक्ट ये क्या है दोबारा आई रिपीटेड माय वर्ड्स के अल्लाह को हाजिर नाज़िर जान के कभी सोचा हो कि यार जे लड़े आते फिर हेगी ते पुलिस वाली ना Oh my God, नहीं नहीं मैं पुलिस वाली से नहीं नहीं डरता डरता ना ये नहीं हो सकता सर मेरा अभी रिसेंटली निकाह हुआ है सोहा टू बी वेरी फ्रैंक एंड आई एम ऑन योर से दैट कि मैं अपनी बीवी से वाकई में डरता भी हूँ और उसके रिस्पेक्ट भी करता हूँ हालांकि वो पुलिस वाली नहीं है हालांकि वो पुलिस वाली वाकई नहीं में है। नहीं है लेकिन वो वाकई में वो जिस तरह आपने बताया ना कि घर की होम मिनिस्टर हाँ तो जी। वहां से भी अभी मेरी यानी मैं रुखसती करके भी मेरी जो मैसेज है वो अभी नहीं है जो सिंपल निकाह हुआ चले है मुबारक हो लेकिन इस खैर बात मुबारक को। जी हाँ। लेकिन लेकिन- उस पे ये तो आप मुबारक यकीन हो, मानिए इनकम सुबह उठ के बनती है ना सबसे वो। पहली प्रायोरिटी होती है जी नाश्ता क्या किया था अच्छा लेकिन ये पहला आपने क्या जो सवाल किया ना मेरे ख्याल से इसका जवाब पहले इशफाक साहब दे दे वो रख के बैठे हुए मुंह में हाँ वैसे सवाल ये है। गलत हो गया वो थोड़ा सा बताएं बिल्कुल। जरा। नहीं नहीं इनफैक्ट देखें कि ये जो है ना प्रैक्टिस हो जाती है इंसान अच्छा। की कि अब मुझे पता है कि ये ड्यूटी जो है इनकी 24 आवर्स की ड्यूटी है तो ये अगर कहीं पे जिस तरह अभी मुझे अली बता रहे थे कि आज जितने शहर के लोग हैं वो क्या है कि वीडियो लिंक पे एंगेज्ड हैं तो अगर घर में मुझे पता चल गया तो आई थिंक मुझे टॉलरेट करना चाहिए दिस इज नॉट क्वेश्चन मेरा ये था कि कभी ऐसा हुआ हो कि घर लेट हो गई हो पता है कि ड्यूटी से आना है और एकदम से फोन यार मैं करा फोन या ना करा वो जज्बात समझने देखिए की सर अशफाक साहब कोशिश मैं कर आपको रहे एक हैं बात सर। बताऊं What I'm सारा trying कुछ to छोड़े explain अली is- अपने सवाल पे कायम है अली सर, कोई उसका सवाल जवाब का देना जवाब पड़ेगा। चाहिए और अली को बिल्कुल। इसी सवाल का जवाब चाहिए कि फोन करते वक्त आपने सोचा यार फोन यार करांगे छोड़ो ना करा आधा घंटा और देख लेंदे ने अच्छा यही होता है यार वो छोड़ो, मान गए। फिर वो ये होता है कि और यार रुशान देख मामा कहाँ पहुंची है हाय उधर से जो है ना कन्वे करवाना पड़ता है बस। लेकिन और दो मैं आपकी बात अशफाक साहब सल्यूट टू यू एज वेल कि पहले उनके Exactly. वालिद साहब ने उनको बहुत सपोर्ट किया आपकी सपोर्ट के बगैर यकीन करिए तो मॉर्निंग शो है ये मॉर्निंग शो में भी ना बैठती आपकी सपोर्ट के बगैर इस तरह के मर्दों की इस तरह के घर के सपोर्ट सिस्टम की हमें अशद ज़रूरत है उन खवातीन की बात कर लेते हैं जो कि इनकी तरह डीएसपी या मेरी तरह न्यूज़ कास्टर या अली की तरह फील्ड में जाकर काम करना चाहती हैं लेकिन नहीं कर पाती दे हैव स्किल्स दे हैव एबिलिटीज बट स्टिल दे कांट डू इट उनके लिए क्या हमने कहा मैन डोमिनेटिंग सोसाइटी है तो ये वाकई फैक्चुअल है ये रियलिटी है बहुत सारी जगहों पे बहुत सारे घराने अभी भी ऐसे एग्जिस्ट करते हैं जो काम करने नहीं देते उनके लिए क्या पैगाम है आपका हाँ बिल्कुल पहले तो मैं थोड़ा सा ये जो पहले वाली बात है इसको कंटिन्यू करूंगी लेकिन ये क्रेडिट गोज टू हिम या टोटली इसमें कोई शक नहीं है कि फादर के बाद मैं समझती हूँ कोई भी खातून अगर वो जॉब को रन कर रही है तो वो आफ्टर मैरिज Yes. तो जाहिर है मैंने बल्कि अक्सर देखा है कि फीमेल के साथ उनके फादर अक्सर आते हैं कोई भी कोई जो कामयाब हमारी जो सक्सेसफुल फीमेल्स होती हैं उनके साथ फादर लेकिन मैं उस टाइम ये फील करती थी कि हस्बैंड्स को बुलाना चाहिए क्योंकि आगे आपको कंटिन्यू वो करवाते हैं Yes, yes. स्टार्टिंग वो करते हैं लेकिन कंटिन्यू वो करवाते हैं अगर वो आपको नहीं जाने देंगे तो आप नहीं जा सकते और जहां तक लेट होने की बात है ये भी इनकी तारीफ इनके मुंह पर या इस तरह हकीकत है कि नरीन, फोन वो तो नहीं मैंने करते पहले बता दिया ना लेट और होने की बात दीदी, जो है वो मैंने पहले बता दिया कि वो उन्होंने वही मैंने कहा कहा कि क्या नाम बताया जी बेटे का आपने रुशान रोशान जरा मामा तो पूछी कितने रह लेकिन वही देखिए मैंने वो कहा, टॉलरेट जरूर करते हैं करते हो लेकिन बहुत हद तक टॉलरेट करते हैं और इनकी ये बहुत अच्छी आदत है कि इवन बच्चा घर में गिर गया है कोई चोट लग गई है तो इन्होंने बच्चों को यही कहना बेटा मामा को तंग नहीं करना फोन करके नहीं बताना वो अपनी ड्यूटी पे होंगी परेशान ना हो वापस आएंगी तो उनको पता बिल्कुल, चलेगा और ऐसे ही होता है बल्कि बात मैं गिला करती हूँ घर आके आप कोई अहम चीज आप मुझे बता तो देते एटलीस्ट मुझे पता ही नहीं है तो वो ये मैं समझती हूँ कि इनका बहुत ज्यादा कॉपरेट है चाहे वो मेरा मतलब अंदर दिल में गुस्सा भी आता हो लेकिन ये है अच्छा, देखिए, हम ना कॉपरेट फील्ड की जॉब की हद बातें- तक बहुत ज्यादा करते हैं No doubt. और All जैसे आपने credit कहा है goes to Ishfaq कि साहब. जी और दूसरा जैसे आपने कहा है कि और मैं ऐसी बहुत सारी फीमेल्स को इवन डॉक्टर्स को जो इतना पढ़ लिख के इतना मेरा मतलब उस पर जाहिर है पैसा भी लगता है लेकिन आफ्टर मैरिज वो कंटिन्यू नहीं कर पाती हैं क्योंकि उसकी भी टाइमिंग्स ऐसी होती हैं 24 आवर्स डॉक्टर्स को भी आना जाना पड़ता है तो वो भी नहीं कर पाती तो ये रीजन है इसमें कोई शक नहीं कि सम टाइम ऐसा है और वही बात है कि अगर आपको मेल आपके जो हैं हस्बैंड्स हैं या फैमिली में जो भी है आपको परमिशन देते हैं तो आप कर पाते हो ठीक ठीक है नरेंद्र देखिए पहले ऐसा होता था कि अगर आप बात करें डॉक्टर की पुलिस की या XYZ किसी भी फील्ड की अब तो अगर आप न्यूज़ कास्टर भी हैं या आप मीडिया इंडस्ट्री में भी काम करते हैं तो कभी भी किसी वो कोई भी इंसिडेंट हो जाए तो आपको इमीडिएटली भागना पड़ता है बिल्कुल। आपको शो करना पड़ता है ये अली से बेहतर कौन जानता है अली कोई इंसिडेंट हो गया
کوئی ایشو کریٹ ہونا شروع ہو گیا. فار ایگزامپل اگر آج کی بات کی جائے تو مریم نواز کی اب آج پیشی ہے, اب کرائم رپورٹر پولیس جتنے بھی کام ہے آپ نے فیلڈ میں ہونا ہے, تو یہ بتائیں کہ کیا صورتحال ہوتی ہے امیڈیٹلی فوراً نکلنے میں؟ یہ ویسے آپ نے پہلے شروع میں بتا دیا تھا کہ جس طرح دوڑیں لگتی ہیں نا, وہ صرف میری نہیں تمام رپورٹرز کی لگتی ہیں کہ اگر خدا نخواستہ کوئی افسوسناک واقعہ کسی جگہ پر پیش رفع ہو گیا ہے تو وہاں پر ہمیں ہمارا سورس بتا دیتا ہے. اچھا دیکھیں اشفاق صاحب, میں مس نورین سے نہیں پوچھوں گی, میں علی سے نہیں پوچھوں گی, میں آپ سے پوچھتی ہوں یہ ٹویسٹنگ کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ مطلب یہ کام دیکھیں, یہ مارننگ شو ہو رہا ہے, میں اتنا جولی ہو کہ آپ سے باتیں کر رہی ہوں, ہم اچھی اچھی ڈسکشن کر رہے ہیں, ساتھ ہی بریکنگ نیوز آ گئی ہے, ایسے کرتی ہیں خواتین کام. کیا فیل کر رہے ہیں آپ؟ یہ ٹھیک ہے, لیکن یہ کہ اس سارے کا ان کا معصومانہ جو جواب تھا نا کہ نہیں ٹھیک ہے, وہ سب سے زبردست تھا میرا خیال سے. اچھا اس وقت دیکھیے آپ نے لکھی ہے اردو لٹریچر پہ کتاب, پھر آپ نے آرٹ آف پاکستان پہ بھی لکھی ہے, اب آگے فیوچر میں کیا پلان ہے اس حوالے سے, یا آپ کہیں وومن امپاورمنٹ پہ کچھ لکھنے کا پلان ہے؟ یعنی آپ کو زبردستی کہہ رہی ہیں کہ آپ نے اس پہ کتاب لکھنی ہے؟ وہ دیکھیں میرا جو ہے نا جو ناول ہے شدت, اس میں انسان وہ بیس کرتا ہے انسانی حقوق کی تحریک پہ, ٹھیک ہے, اور اس میں عورتوں کے حقوق پہ کے لیے فائٹ کرنے والی ساری خواتین جو ہیں وہ اس میں ڈسکس ہوئی ہیں, اور وہ جو ابھی آپ اتنی اچھی اچھی باتیں کرتی ہو اور وہ لوگوں کو گائیڈ کرتے ہو کہ بھئی اس طرح سے زندگی کو ہونا چاہیے, تو اس میں میرا بھی تھیسس یہ تھا کہ یہ جو ہے نا ڈیوائڈ اینڈ رول نہیں چلنا چاہیے کہ میں عورت مرد مرد آباد کہا کرتی تھی وہ, ٹھیک ہے, تو وہ مرد مرد آباد والی سٹوری نہیں ہے, یہ گاڑی کے دو پہیے ہیں, اور وہ دو پہیے اگر مل کے نہیں چلیں گے تو چینج نہیں آئے گی, گھر نہیں چلے گا, معاشرہ نہیں چلے گا, کوئی معاشرہ نہیں چل سکتا. تو اس میں بھی یہی میرا تھیسس تھا کہ یہ ہمیں جو ہے خالی وہ بیسٹ کو دیکھ کے اپنے منہ کو جو ہے نا وہ نہیں کر لینا چاہیے, وہ ہمیں جو ہے نا تھوڑا سا اپنے انداز میں چینج لانی چاہیے. یہ نہیں ہونا چاہیے کہ ہم کاپی کریں جی وہاں پہ مرد آباد ہوتا ہے تو ہم یہاں پہ بھی کرتے ہیں. اشفاق صاحب دیکھیں یہ میں دیکھتی ہوں کہ اپنے معاشرے میں اب یہ چیز کافی حد تک امپلیمنٹ ہو گئی ہے, یہ شانہ بشانہ چلنے والا کام صرف کہنے کی حد تک نہیں, یہ باقاعدہ ہم دیکھتے ہیں. لیکن بینگ اے وومن یقین کریں اگر آپ اس بحث سے نکل جائے نا, اس چیز کو ایکسیپٹ کر لیں کہ مین یس ہمارے اسلامی معاشرے میں بھی ڈومینیٹنگ اس لحاظ سے کہ وہ آپ کو اجازت دیں گے تو ہی آپ جا کر کام کر سکتے ہیں. تو میرے خیال سے اجازت طلب کر کے اپنی سکلز کو منوانا یہ آپ کے لیے زیادہ آسان ہوگا بنسبت اس کے کہ آپ اس بحث پہ پڑے رہے کہ نہیں میں تو مرد کی بات نہیں مانوں گی, سوری میں نے کام بھی کرنا ہے, میں نے باہر بھی جانا ہے, یو ہیو ٹو مینج, کرنا پڑتا ہے آپ کو مینج. علی آپ مجھے بتائیں, ہم رشتوں کی بات کر رہے تھے تو ہر فیلڈ میں اگر پولیس میں ہے تو بھی ہوتا ہے اچھا بچی پولیس میں ہے شادی کرنی ہے اس کی, اب ہوتا ہے بچی نیوز کاسٹر ہے تو اچھا میڈیا میں ہے شادی کرنی ہے. لڑکوں کے ساتھ ایسا ہوتا ہے کہ لڑکا وہ میڈیا میں ہے تو کانسیپٹ بنا ہوا ہے کہ نہیں میڈیا میں تو اس کا مطلب جھوٹ بولتا ہوگا اور خبریں دیتا ہوگا جھوٹی جھوٹی. سو یہ آپ نے بالکل درست کہا ہے, یہ اس طرح کا ہوتا ہے. اگر لیٹس سپوز اپنے میڈیا کی ہم بات کریں نا تو اس میں بھی اس طرح ہوتا ہے کہ لڑکا ہے, جرنلسٹ ہے, سب سے پہلے جو معاملات ہیں وہ سب سے پہلے یو نو بیٹر دین می فائنینشلی طور پر ایک وہ انکوائریز سارا کچھ معاملات ہوتے ہیں. پولیس میں لڑکا ہوتا ہے ٹھیک ہے یار اسٹیشن ہاؤس آفیسر ہے یار فٹافٹ کرو فوراً کرو, ٹھیک ہے. اس میں خواتین کا آپ نے بات کی ہے, خواتین کی ٹھیک ہے پولیس آفیسرز خواتین ہونی چاہیے, ان کے لیے ہرڈلز آتی ہیں, لوگوں کے اندر لیک آف نالج ہے کہ یار خواتین ہے پولیس والی ہے یار پتہ نہیں کیویں لوکاں نال ملنا ہوندا. سوری کیونکہ لوکل چینل ہے میں تھوڑا سا ایکسنٹ اپنا چینج کر رہا ہوں, اس میں وے آف ٹاک میرا اس طرح کا ہے معذرت کے ساتھ. اس میں یہ چیزیں جو ہے نا جو لوگ باتیں کرتی ہیں ٹھیٹ پنجابی میں وہ چیزیں جو ہیں وہ سامنے آتی ہیں. اس میں جو خواتین لیٹ سپوز نورین کو بڑی ہرڈلز آئی ہوں گی جس طرح انہوں نے بتایا ہے کہ کام کرنا ایس آئی ہوں گی یہ جب بھرتی ہوئی ہوں گی پولیس میں, اس کے بعد سٹیبل ہونا, سٹیبل ہو کے جب اسٹیشن ہاؤس آفیسر ہو گئی ہوں گی تب جا کے جو ہے جس طرح انہوں نے بتایا والد نے سپورٹ کی تو والدہ نے جو ہے تب سوچا ہوگا ٹھیک ہے یار ساڈی کڑی ایسے چوتے گی نا انشاءاللہ کوئی نہ کوئی لبے گا ضرور. پھر سوچتے یہ ہیں کہ پولیس ڈپارٹمنٹ میں فیملیز میں کہ پولیس ڈپارٹمنٹ میں کوئی ایسا انسان مل جائے جو ہماری بچی کے ساتھ جو ہے وہ رہ سکے. میں ان صاحب کو واقعی میں سیلوٹ پیش کروں گا, بڑی بات ہے, یہ پروفیسر ہیں, انہوں نے رشتہ ارینج میرج جس طرح انہوں نے بتائی, میں اسی کپل کی بات کروں گا, اور جس طرح یہ مینج کر رہے ہیں یہ آن ایئر کہہ رہے ہیں, میں پرسنلی
जानता हूँ, मेरी वाबस्तगी है, जब ये इंस्पेक्टर थी CTD में तब से मेरी वाबस्तगी है, बातचीत होती थी। जबकि मैंने प्रोग्राम के लिए जब इनविटेशन दिया तो दैट लेडी से कि मैं सबसे पहले आई वुड लव आस्क टू माय हस्बैंड देन आई विल टेल यू दैट, सो टू बी वेरी फ्रैंक ऑनेस्टली। उसके बाद फिर मैंने यानी रात तक मेरी बात हुई, अलाइन हुआ, आप लोगों से बात हुई, आप लोगों ने अलाइन किया। कहने का मकसद है म्यूचुअल कॉम्बिनेशंस के साथ ये होता है। हम लोगों को चाहिए ऑन एयर है कि अगर कोई इस तरह के मामला आते हैं, जिस तरह मैंने आपको बताया कि अगर कोई पुलिस ऑफिसर है, उसको शादी की जरूरत है, लड़की है, तो जाहिर बात है उसमें पहली प्रायोरिटी उसके घर वालों की ये होगी कि पुलिस ऑफिसर ही मिले। अगर कोई ऐसा नहीं है तो वो वाकई में कोई इन जनाब जैसा बेहतरीन इंसान होगा। देखिए आपका एक पॉइंट कि जब आपने उनसे कहा कि आपने प्रोग्राम के लिए जाना है, तो वो भी उनकी ड्यूटी ही थी एग्जैक्टली कि उन्होंने पहले उनसे पूछ लें, इजाजत तलब करनी है। मेरा पूरे प्रोग्राम करने का क्रक्स बेसिकली ये है कि आपने अपने कंसर्न बंदे से, अपने हस्बैंड से, वालिद साहब से, घर में जो मौजूद भाई हैं उनसे इजाजत तलब करनी पड़ती है। हमारा इस्लामी मुआशरा और हमारी इक़दार हमें ये सिखाती है। हम नहीं लड़ सकते इन चीजों से, बहुत भी कोशिश करें, बहुत भी पढ़ लिख जाएं, बड़ी भी टेक्नोलॉजी आ जाए 21st सेंचुरी में, लेकिन वी हैव टू मैनेज, कि हमें मैनेज करना पड़ेगा, घर में इजाजत लेनी पड़ेगी, क्योंकि हम मर्दों के मुआशरे में रहते हैं। हमारी इस्लाम हमें ये सिखाता है। इस्लाम हमें ये सिखाता है और कुरान पाक में वाज़ेह लिखा है कि मैन आर द प्रोटेक्टर्स ऑफ द वुमेन। तो वो सारी चीज़ें हैं कि जाहिर है एक फीमेल या जो है वीक है फिजिकली भी और वैसे भी अपने फैसलों में सिमिलर नहीं हम कह सकते हैं, इमोशनली भी बिल्कुल। खवातीन हम तो वो सारी चीजें ऐसी हैं तो वो प्रोटेक्ट करते हैं आपको। आपको पता है खातून को वीक नहीं होती, खवातीन इमोशनली ब्लैकमेल करती हैं मर्द हजरात को। अच्छा, मैं इसी कपल से ना देखिए भी मैं जर्नलिस्ट हूँ, मैं तो काम करता हूँ, ये पुलिस है तो इन्हें बेहतर पता है कि मैं जाहिर बात है कि बात करनी होती है और उसका जवाब लेना मेरा हक है। मैं दोबारा एक सवाल पूछना चाहूंगा अगर आप इजाजत देंगे। आपको इजाजत इसी कपल से पूछना चाहूंगा, आप लोग जब जाहिर बात है घर होते हैं, खाना शाना किस तरह भोजन बनाते हैं? तारीफ तो मैंने बहुत ज्यादा की, ये भी पूछ लेना कि वही बना के जाते। इनडायरेक्टली ना आपसे ये पूछना चाह रहे हैं कि आप खाना बनाते हैं? आपको खाना आता है बनाना? नहीं, ये मेरा गिला इनके साथ कि खाना नहीं बनाते। नहीं, ये आपने पहले बता दिया। अच्छा, कभी कोशिश भी नहीं की? चलो मैं आज ट्राई करता हूँ, बच्चों को कुछ बना के खिलाता हूँ। एक्चुअली ना वो मेरे बच्चों को ना मेरे बनाए हुए पकोड़े बहुत पसंद है। और कभी कभी वो जब ये कौन सी थी ट्रेनिंग, वो हाँ, मेरी एडवांस कोर्स था इनका कोई, तो उन दिनों वो जाहिर है वो मेरे पास थे, तो वो दिन जो है वो बच्चों को भी याद है और मुझे भी याद है कि कैसे सुबह का नाश्ता उनको होना है, दोपहर को हमने क्या करना है, शाम को क्या करना है, क्योंकि वो तो जाहिर है इन्हें वहाँ हॉस्टल में स्टे करना था। तो वो एक पीरियड ऐसा हमारा 1 साल का। सर ऐसा कभी हुआ है बहन हमारी ट्रेनिंग पे गई हुई हो, आप पकौड़े बना रहे हो, पकौड़े जल गए या जैसे भी है, बच्चे तंग कर रहे हैं, गुस्सा चढ़ रहा है, वाइफ पे भी चढ़ रहा है, बच्चों पे भी चढ़ रहा है, सुबह जाके वो जाहिर बात है प्रोफेसर नहीं है, इस तरह का गुस्सा नहीं चढ़ता। तो एक काम करते हैं, इसके बाद ना एक और प्रोग्राम डिजाइन करते हैं। अली का हो गया निकाह, अब होगी शादी, शादी के बाद एक प्रोग्राम आप और मैं रखेंगे अली के साथ। ये सारे सवाल आप अली से करेंगे। अब पता क्या, अब मेरे ख्याल से प्रोग्राम में काफी घरेलू सवाल हो गए, घरदारी कैसे चलती है और ये फैमिली है कैसे सपोर्ट करती है, लेकिन अब जरा थोड़ी सी फील्ड की बात कर लेते हैं। मुझे आप बताएं मिस नौरीन के फील्ड में किस किस्म के चैलेंजेस का सामना आपको करना पड़ता है? घर के चले मसले मसाइल, घर के चैलेंजेस अलग, बाहर कैसे फेस करती है? बाहर आपको पता है कि लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशंस जो होती हैं, हमारी पब्लिक डिसऑर्डर्स जो होते हैं, स्पेशली उस टाइम आपको थोड़ा सा फेस करना पड़ता है। आप फील्ड में, ऑफिस वर्क में तो आप कन्वीनियंट है, ऐसा कोई ऐसा इशू नहीं है, लेकिन आपको अचानक एक कॉल मिलती है, जी वहाँ पर पब्लिक डिसऑर्डर है तो आपको पहुँचना है, आप जाते हो, फिर इतनी पब्लिक होती है, मेल वहाँ पर उस तरह इंटरप्ट करना, रास्ता लेना और उस सब लोगों की बात सुनना, वो एक थोड़ा सा होता है मुश्किल, लेकिन क्योंकि प्रैक्टिस में ये चीज़ें आ जाती हैं, इसको हैंडल तो कर लेते हैं। और सम टाइम लेट नाइट अगर कोई फ़ोन आ जाता है, कोई ड्यूटी है, तो वो आपको थोड़ा सा चैलेंजिंग होता है, उसमें आपको थोड़ा सा फील होता है कि एकदम से आप घर में बैठे हुए हैं तो आप कह रहे हैं जी मैं बस जा रही हूँ, बिल्कुल फौरन पहुँचना है, तो ये चीज़ें जो होती हैं उसमें हमें थोड़ा सा मुश्किल होती है, लेकिन फिर भी वो भी रूटीन मैटर हो जाता है। और लेकिन ये चीजें देखने में आपको कंपैरेटिवली आसान लगती है, जो कर रहा होता है, जिस तरह से मैनेज कर रहा होता है, ये उसको पता होता है। अगर हम एसएचओशिप की बात करें तो फीमेल पुलिस स्टेशन का एक्सपीरियंसेस 1-2 किए गए हैं, मेल पुलिस स्टेशंस में भी, उसमें बहुत ज्यादा अच्छा, मेरा मतलब 16 की बात बता रही हैं, 17 में एक उधर लगी थी, गजाला शरीफ एक लगी थी, उससे पहले एक बुशरा अब्दुल गनी को लगाया गया था। ये बहुत सारे एग्जांपल्स है। एक्चुअली पता है क्या, प्रोग्राम का वक्त थोड़ा सा हमारे पास कम है, बातों के बाद हमें अंदाजा हुआ कि हम कितने मतलब तेज से बातें कर रहे थे, बहुत मजे के साथ कैसे
گھنٹہ گزرا مجھے تو اس چیز کا اندازہ ہی نہیں ہوا. تھینک یو سو مچ ٹو آف یو کہ آپ لوگوں نے قیمتی وقت دیا. دوبارہ سے انشاءاللہ پروگرام پلان کریں گے. کنکلوڈ ایسے کروں گی کہ آپ کے گھر میں موجود خواتین جو بھی کرنا چاہتی ہیں آپ انہیں ایک دفعہ اجازت دیں اور پھر دیکھیں یو فیل پراؤڈ. آج کے پروگرام سے اپنی میزبان سوہا افضل کو دیجیے اجازت. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. آپ سے ملاقات ہوگی کل. اللہ حافظ.